बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुसैन इकबाल है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से हमें आगाह करते रहें। जनाब 28 नवंबर को इमरान खान साहब की पेशी थी साइफर केस में। जो जुडिशल कम्प्लेक्स है, अदालत ने उनको रूबरू पेश होने का जो है वो हुक्म दिया था कि इमरान खान साहब को जो इस पेशी पर अदालत में पेश किया जाए। और एक हवा क्रिएट थी इस चीज़ की कि क्या इमरान खान को अदालत में पेश किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। इसके हवाले से आज जो भी कार्रवाई हुई और जो फैसला सामने आया उस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले यहाँ बात करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो एक बहादुर बेटी सनम जावेद, जो 9 मई के वाक़यात के बाद गिरफ़्तार जिसको किया गया और उनकी बार बार रिहाई हुई ज़मानतें, और उसके बाद फिर किसी न किसी केस में उनको जो है वो गिरफ़्तार किया जाता है, तो उनकी तहरीरें भी काफ़ी सामने में आती हैं। एक ख़त हमने पहले आपको पढ़ के सुनाया था जो उन्होंने पंजाब पुलिस के नाम लिखा था, जिसमें उन्होंने कहा था कि जनाब मेरा मोबाइल ढूंढ दें। और मोबाइल पे तो एमई नंबर भी होता है, डंडे और पेट्रोल पम्प पे तो एमई नंबर भी नहीं होता। और उसमें उन्होंने लिखा था कि आपकी ताबेदार जो मुलजमा सनम जावेद, एंड पे उन्होंने अपना नाम जो है वो ताबेदार मुलजमा करके मेंशन किया था। आज उनकी एक और तहरीर जो है वो काफ़ी सोशल मीडिया पर वायरल रही। तहरीर मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो ये एक घटिया सियासत जिसको कहा जा सकता है, जो वो हमेशा से करते आए हैं, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो वतीरा है कि लोगों की किरदार कुशी की जाए, उसका जो मंजरनामा उसमें पेश किया है वो बिल्कुल जो है वो नून लीग की सियासत पर फिट आता है। और वो लिखती हैं उसमें अपनी तहरीर में कि जहाज़ से किसी खातून की गंदी जाली तस्वीरें फेंकने वाले, किसी खातून पर टाइलें चोरी करने का केस बनाने वाले, खवातीन को गंदे घरों की कूड़ा करकट उठाने वाली ट्रैक्टर ट्राली कहने वाले, किसी बापर्दा खातून के पर्दे का मजाक उड़ाने वाले, और किसी खातून की इद्दत और निकाह पर प्रोपेगेंडा करने वाले, अपने सियासी फ़ायदे के लिए एक मुसलमान को यहूदी कहने वाले, छांगा मांगा में लोगों को खरीदने सुप्रीम कोर्ट पर हमला करने वाले, खाना काबा में जज को रिश्वत देने वाले, पेट फाड़ कर सड़कों पर घसीटने की बातें करने वाले, अपनी बेटी के मोबाइल में गंदी वीडियोस रखने वाले, लोगों को ब्लैकमेल करने वाले, कतरियों से तोहफे लेने वाले, आधी रातों को तंजीम साजी करने वाले, किस मुंह से अखलाकियात, तरबियत और ज़ुबान पर बात करते हैं। आज इनको जवाब देते हैं तो हमें बदतमीज़ कहते हैं। क्या आप चाहते हैं हम सिर्फ सुनते रहें? आपकी ज़ुबान में तो अभी भी जवाब दिया ही नहीं, फिर भी मसला है। साडा कुत्ता कुत्ता ताडा कुत्ता टोमी, ऐसे कैसे? ये जनाब सनम जावेद की जानिब से एक तहरीर जो है वो आज काफ़ी वायरल रही है सोशल मीडिया पर। और उसमें जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बेनज़ीर, मतलब इनके मुकाबले में जब भी औरतें आई हैं तो इन्होंने घटिया सियासत ही की है, और उनको जो है वो डीफेम किया है और उनकी किरदार कुशी की है और उन पर इल्ज़ामात लगाए हैं। और जो बेनज़ीर की तस्वीरें जिस तरह इन्होंने हेलीकॉप्टर से फेंकी, और एक जो इनका शुरू से अलाकार है जंग ग्रुप, उसके थ्रू जो उन्होंने तस्वीरें वो अखबारों में भी शाया करवाई, तो वो वतीरा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का रहा है। और उसके साथ साथ लोगों पर इल्ज़ाम लगाने, इमरान खान को यहूदी एजेंट कहने वाले, और ये जितनी भी घटिया सियासत है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, उसका बड़ा साफ और खुला चेहरा जो है वो सनम जावेद ने इन चंद लाइनों में जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को आईना दिखाया है। और लोगों को भी बताया कि ये क्या करते हैं। और उन्होंने ये भी कहा है कि अगर हम इनका थोड़ा सा भी कोई जवाब भी देते हैं तो हमें कहा जाता है कि हम बदतमीज़ हैं। और गालम गलोच की सियासत जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शुरू की है, और इनका तो काम ही यही है। अब भी देखें आप इंटरव्यूज़, जिस तरह के अडल्ट इंटरव्यू जो सिर्फ बालगों के लिए होने चाहिए, कल जावेद चौधरी साहब से करवाया गया, इसके पीछे किसका आता है? मतलब उस इंटरव्यू से जावेद चौधरी साहब के लिए भी एक सवाल है कि वो क्या निकालना चाह रहे थे, कि वो उनसे पूछना क्या चाह रहे थे। मतलब वो बात को दबा दबा के कह रहे थे, और जावेद चौधरी साहब ये कहना चाह रहे थे नहीं नहीं आप खुल के बोलें, जितना आपसे बोला जाता है आप बोल लें। तो इस तरह की सियासत जो है उससे तकरीबन जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है उसको अब किनारा कर लेना चाहिए, क्योंकि लोग जो है वो इन चीज़ों को समझ गए हैं कि खाली किरदार कुशी से जो है वो आप किसी को डिफेम करके आगे नहीं आ सकते। आपको परफॉर्मेंस देनी पड़ेगी जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग उनके पास नहीं है, और वो अवाम में नहीं जा सकते। खासकर जो ये पीटीएम की 16 माह की या 15 माह की हुकूमत थी, इसने जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को डैमेज दिया है, शहबाज शरीफ साहब की जो हुक्मरानी थी, और उसमें जिस कदर जो है वो महंगाई हुई और गरीब आदमी का जीना जितना मुश्किल हुआ इन 15 महीनों के अंदर,
اس کے بعد صرف یہ چیزیں اس طرح کسی پر الزام تراشیاں یا گلو بٹوں کا استعمال یا عدالتوں کا استعمال جو ہے وہ کیا اس کو کہتے ہیں پورا نہیں کمپنسیٹ نہیں کر سکتا کسی بھی چیز کو. تو آپ کو پرفارم کرنا پڑے گا, پرفارمنس کے ساتھ ہی آنا پڑے گا, عوام کے لیے کوئی بیانیہ کوئی منشور دینا پڑے گا, بجائے اس کے کہ آپ کسی ڈیل پہ آئیں یا اس طرح کی حرکتوں پہ آئیں. آپ کے لیے مشکل ہوگا انتخابات میں اکثریت حاصل کرنا. اب بات کرتے ہیں جناب 28 کو عمران خان صاحب کی پیشی تھی, 28 نومبر کو جوڈیشل کمپلیکس میں ان کو پیش کیا جانا تھا, لیکن سیکیورٹی کا بہانہ بنایا گیا اور جو جیل سپرنٹینڈنٹ ہیں انہوں کی جانب سے جو عدالت کو ایک تحریر بھیجی گئی اس میں انہوں نے یہی لکھا کہ جناب ہم جو ہے وہ سیکیورٹی اتنی اچھی نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کو جیل سے نکال لیں اور جوڈیشل کمپلیکس میں پیش کریں. اس کے بعد اب عدالت نے یہی فیصلہ جاری کیا, تحریری حکم نامہ بھی جاری کر دیا گیا کہ عمران خان کا جو سائفر ایکٹ ہے اس کے اندر جو ٹرائل ہوگا وہ جیل میں ہوگا اور اوپن ٹرائل ہوگا. خاندان کے جو 5 افراد ہیں ان کو بھی جیل میں اس ٹرائل کے دوران بیٹھنے کی اجازت ہوگی اور ٹرائل سننے کی اجازت ہوگی. لیکن دیکھیں انصاف کا اور عدالتوں کا آج پھر جو ہے وہ کھلا ان کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا اور توہین عدالت ہوئی ہے ایک بار پھر, اور عدالت کے حکم کو جو ہے وہ کسی خاطر میں نہیں لایا گیا. حالانکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب کا جو جیل ٹرائل اس کو روکا جائے اور ان کو عدالت میں پیش کیا جائے, لیکن وہ حکم جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہے اس کو بھی ہوا میں اڑا دیا گیا اور عدالت جو ہے وہ صرف منہ دیکھتی رہی ہے کہ کس طرح سے اپنے حکم پر جو ہے وہ عمل درآمد کرایا جائے. اور جو آج فیصلہ آیا جوڈیشل کمپلیکس میں جو مقامی عدالت کی جانب سے فیصلہ آیا, انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس حکم نامے کو کسی خاطر میں نہیں لے کے آئے اور وہ ایک بہانہ بنایا. اب سیکیورٹی کا بہانہ اگر انہوں نے بنایا تو اس سے بہت سارے سوال اٹھتے ہیں. سوال یہ بھی اٹھتا ہے جناب کہ آپ اگر ایک شخص کو, عمران خان کی جان کو اگر خطرہ ہے یا وہاں پہ جوڈیشل کمپلیکس کی عمارت کو بھی خطرہ ہے اور یا پھر دیگر افراد کو جو کہا گیا کہ خطرہ ہے ان کی جان کو بھی, اور جو سیکیورٹی ہے وہ پراپر پرووائڈ نہیں کی جا سکتی, تو آپ دیکھیں کہ آپ انٹرنیشنلی پوری دنیا کو کیا میسیج دے رہے ہیں. الیکشن نہ کروا کر, آئین کی خلاف ورزی کر کر یہ جو نگران حکومتیں جس طرح چل رہی ہیں, مذاق تو پوری دنیا میں ہم پہلے بن چکے ہیں کہ یہ ملک ہے یا بنانا ریپبلک ہے کہ ادھر کوئی آئین قانون نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. جس کا دل کر رہا ہے وہ وزیر اعلیٰ جو ہے وہ کنسٹرکشنز کروا رہا ہے, سڑکیں بنوا رہا ہے وزیر اعلیٰ, نگران وزیر اعلیٰ کا یہ کام ہی نہیں ہے. منتخب حکومت ہے وہ کام کرے, اور نگران وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ ملک کے لیے دوروں پہ نکلے ہوئے ہیں اور پیسے اکٹھے کر کے لا رہے ہیں, حالانکہ ان کا کام الیکشن کروانا ہے, الیکشن پہ فوکس کریں. اب یہ ساری چیزیں پہلے ہی پاکستان کا جو ہے وہ کافی پوری دنیا میں مذاق اڑایا جا رہا ہے اور مذاق بن رہا ہے. اب دیکھیں کہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں کہ جناب ایک شخص کو آپ سیکیورٹی نہیں پہنچا سکتے اور ایک ہی شہر میں اس کو مطلب آپ نے اڈیالہ سے اٹھانا ہے اور جوڈیشل کمپلیکس تک لے کے جانا ہے, تو اتنا سا جو ٹریولنگ ہے وہ آپ نہیں کروا سکتے. تو آپ انٹرنیشنل جو ایک میسیج ہے وہ کیا دے رہے ہیں دوسرے ممالک کو کہ آپ کے سیکیورٹی ادارے اتنے کمزور ہیں کہ کیا وہ ایک عدالت میں پیشی نہیں کروا سکتے ایک شخص کی. ٹھیک ہے, وہ آپ بات کرتے ہیں کہ جناب آپ نے کرکٹ لے کے آنی ہے پاکستان میں اور جو انٹرنیشنل کرکٹرز ہیں ان کو آپ نے بحفاظت ایک شہر سے دوسرے شہر میں بھی پہنچانا ہے اور جو ہوٹل ہے وہاں سے گراؤنڈ تک بھی پہنچانا ہے. تو کس طرح کا میسیج آپ اپنے سیکیورٹی اداروں کا کیا امیج جو ہے وہ بلڈ کر رہے ہیں اور کس طرح کا میسیج دے رہے ہیں لوگوں کو جو باہر بیٹھ کر ہم پر یقیناً ہنس رہے ہوں گے اس طرح کی بات پر کہ یار اس طرح کی اتنی ان کی ماشاءاللہ سخت سیکیورٹی ہے کہ اس طرح کے ان کے پلان ہیں, اس طرح کے ان کے ادارے ہیں کہ وہ ایک شخص کو ایک ہی شہر میں ایک عدالت میں پیش نہیں کر سکتے, اور باتیں یہ کرتے ہیں کہ جناب یہ انٹرنیشنل کرکٹ کو ریوائیو کریں گے پاکستان میں. اور عدالتوں کو بھی اس چیز پہ سوچنا چاہیے کہ ان کی حکومت علی اور ان کی جو توہین ہے اب نہیں ہو رہی. کیا ایک عدالت نے دوسری عدالت کی توہین نہیں کی آج, اور ایک لوور کورٹ نے اپر کورٹ کی توہین کی ہے؟ تو سوال تو یہ بھی پیدا ہوتے ہیں. اور اب عدالتوں کو بھی اس چیز پر ایک فیصلہ کرنا پڑے گا کہ کیا پاکستان میں قانون اور آئین کی کوئی حیثیت ہے یا نہیں ہے, یا یہ واقعی ایک بنانا ریپبلک بن چکی ہے. باقی ویڈیو کا اختتام اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی لاکھوں کروڑوں رحمتیں نازل کرے اور پاکستان کی عوام کی مشکلات میں آسانی کرے. پاکستان زندہ باد.